इन 6 बहुओं ने अपनी सास को घर से निकाला। सबसे बड़ी बहू के साथ जो कुछ हुआ, फिर उसके बाद बकिया बच जाने वाली 5 बहुओं ने अपनी सास के पांव पड़कर माफिया मांगी कि माँ जी हमें माफ कर दीजिएगा, हम गलत थे, हम आपके साथ गलत करते रहे, जो बड़ी बहू के साथ हुआ हम नहीं चाहते कि हमारे साथ ये सब कुछ हो। तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा, इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। एक पाकिस्तानी ने मुझसे स्टोरी शेयर की कि आप इस स्टोरी को आगे लोगों तक पहुंचाएं और बताएं कि ऐसे ऐसे वाकयात हमारे मुआशरे में रूनुमा होते हैं, लेकिन फिर जब रब की लाठी जब बेआवाज है, जब वो लगती आकर, तो इंसान को समझ आ जाती है कि मैं किस गलत राह पर चल रहा था। जनाब अली, गांव में रहने वाली एक बूढ़ी खातून जो कि बेवा हो चुकी थी, अल्लाह ताला ने उसको 6 बेटों से नवाजा। उन 6 बेटों की कफालत की, एक बड़ा घर था उसका, उस घर में फैसले हुआ करते थे। गांव में कोई भी खुशी गमी होनी तो इस खातून का उसमें बड़ा किरदार होता था। इसको आगे आगे रखा जाता था कि हमारे गांव की बड़ी है। अगर किसी के घर में कोई झगड़ा हो गया तो इस खातून को आगे किया जाता था कि आप सुलह सफाई में अपना किरदार अदा कर सकें। फिर क्या हुआ कि जब 6 के 6 बेटे जवान हो गए, सबसे बड़े बेटे की शादी की, उस कमरे में अपनी बहू को लाकर रखा जिस कमरे में ये बूढ़ी खातून खुद रहा करती थी। यानी एक शहाना कमरा बना रखा था, खूबसूरत घर बना रखा था, अपना कमरा बहू को दे दिया कि मैं खुद दूसरे कमरे में रह लूंगी, ये बड़ा कमरा है, इस कमरे में मेरी बहू रहे। एक की शादी की, बहू आ गई, दूसरी की शादी की, दूसरी आ गई, तीसरे की, चौथे की, पांचवी की, 6 आ गई। यानी कुल मिलाकर उस घर में 6 बहुएं आ चुकी थी। अब वो घर भी ऐसा था कि कोई 5-10 मरला नहीं, बल्कि एक बड़ा घर था, आप उसको कोठी टाइप कह सकते हैं, जिसमें कई अफराद रह सकते हैं। इस खातून ने एक एक करके अपने बेटों की शादियां की और बेटे भी वक्त गुजरने के साथ साथ कामयाब होते जा रहे थे। अब जनाब अली, बड़ी बहू जो कि घर में आई, और बड़ी बहू के हाथ में सब कुछ होता है, इख्तियार सारे उसके पास होते हैं कि किस तरह मामलात को लेकर चलना है, घर का राशन, दाना, पानी, यानी उसको हर चीज की समझ होती है। अब जो बकिया उस पर 5 आई, वो 5 किसकी बात मानती थी? अपनी इस बड़ी भाभी की। अब ये बूढ़ी खातून जो कि मजीद बुढ़ापे की तरफ जा चुकी थी, ये दादी बन चुकी थी, लेकिन क्या था कि घर के काम काज आगे बढ़कर अपनी बहुओं के साथ करवाया करती थी। अब अगर घर में कुछ काम करने की खुद भी कोशिश करनी, या अगर कोई घर में कोई छोटा मोटा काम अपनी मर्जी से करवाने की कोशिश करनी, तो बहुओं ने कहना कि हम खुद ही करवा लेंगे, आप बीच में दखल अंदाजी ना करें। यानी वो बूढ़ी खातून जो लोगों के फैसले किया करती थी, सुलह सफाई करवाया करती थी, उसको अपनी बहुओं ने आकर कह दिया कि आप दखल अंदाजी ना करें, हम खुद देख लेंगे, यानी आपका इस घर में कोई किरदार नहीं रहा। जनाब यानी सबसे पहला धचका तो इस बूढ़ी खातून के लिए ये था। फिर उसके बाद मजीद बुढ़ापा आया। 6 ने ऐसा इक्का कर रखा था कि जब 6 बेटे घर आते थे अपनी माँ को बीमार देखकर, तो बहुएं क्या कह दिया करती थी कि अम्मा जी लगता बीमार हैं, हमने इनको दवाइयाँ दी। उनका तरीकाकार ये था, कोशिश ये थी कि टाइम पर इसको मेडिसिन ना मिले, वैसे इसका खात्मा हो जाए और हम 6 आराम से जिंदगी बसर करती रहे। अब बेटे भी ऐसे अजीब से कि जिनको समझ भी आ रही है कि माँ हमारी कमजोर हो रही है, माँ को अलग बैठकर पूछ ही ले, और माँ डरते मारे बेटों को कुछ बताती नहीं थी कि अगर मैंने कुछ बता दिया तो ऐसा ना हो कि मेरे बेटे का घर टूट जाए। क्या था कि अपने बेटों के घरों को जोड़ने के लिए वो अपनी सेहत का नुकसान करती जा रही थी। अब जनाब अली, रमजान मुबारक का बाबरकत महीना आ गया। ये बूढ़ी खातून घर में सबसे पहले उठकर सहरी बनाने का एहतमाम करती, यानी सहरी बनाती, अच्छे अच्छे खाने बनाती, फिर इफ्तार के वक्त भी अपनी बहुओं के साथ मिलकर हाथ बटाती। बहुओं को ये बात इतनी बुरी लगती थी कि ये बुढ़िया हमारे पास किचन में क्यों आ गई, यानी हम खुद अपनी मर्जी से बनाएंगी, ये कौन होती है हमें बताने वाली। हुआ क्या, रमजान में इसी तरह जनाब अली इस खातून ने रोजे के लिए, सहरी के लिए सुबह उठी तो सबसे बड़ी बहू ने क्या किया, अपनी सास को कहा कि यहाँ से निकल जाएं, हम खुद कर लेंगे। कोशिश ये थी कि बूढ़ी हो चुकी है, यहाँ तो उसको किसी ओल्ड एज होम में छोड़ाओ, या इसका वैसे ही खात्मा हो जाए। ये चीज बिल्कुल आम है। वो सासें बड़ी खुशकिस्मत हैं कि जिनको बहुएं अच्छी मिल जाती हैं, खिदमत करती हैं, ख्याल रखती हैं। लेकिन आजकल जो हालात हैं, अल्लाह ताला माफ फरमाए। जनाब अली, सबसे बड़ी बहू ने बकिया 5 बहुओं के साथ मिलाया कि बेटे साए सोए हुए हैं। इस बूढ़ी खातून को सुबह सहरी के वक्त हाथ से पकड़कर, यानी खींच कर दरवाजे पर लाकर बिठा दिया। बेटों ने अभी उठना था, यानी इन 6 की 6 बीवियों ने अपने शोहरों को भी उठाना था। उससे पहले पहले ही अपनी सास को बाहर लाकर बिठा दिया कि जब हमारे शोहर उठेंगे तो हम ये कह देंगे कि जिद कर रही थी, खुद ही जाकर बाहर बैठ गई, हमने इनको कुछ ना कहा। हुआ क्या, अब जब बहुएं सहरी का एहतमाम कर रही थी, सबसे बड़ी बहू जनाब अली कुछ प्रेशर कुकर में कुछ खाने पीने का सामान रखा। 5 बहुएं अपने अपने कमरों में शायद अपने शोहरों को उठाने गई, और ये अकेली उस वक्त किचन में मौजूद थी, जिसने पूरे घर का कंट्रोल संभाला हुआ था। अल्लाह की ऐसी करनी कि जनाब अली वो प्रेशर कुकर
پھٹ گیا۔ اب جب پریشر کوکر پھٹا تو یہ خاتون اتنی زخمی ہو گئی، یعنی چہرے پر زخموں کے نشان، پورا جسم جل چکا تھا۔ پھر اس کے بعد جب گھر میں اچانک ایک دھماکے دار آواز آئی، سارے بیٹے بھی اٹھ گئے اس ماں کے، اور آ کر دیکھا کہ ہماری سب سے بڑی بھابھی کو کیا ہوا۔ اتنے میں وہ بوڑھی خاتون سہارے لے لے کر اندر آ چکی تھی، اور بیٹوں کو خبر نہ ہو سکی کہ ہماری ماں اندر آئی ہے، کس وجہ سے اندر آئی ہے، یا یہ باہر گئی کیوں تھی۔ بیٹوں نے کوئی بات سوچی نہیں۔ جناب علی، اس بہو کو، سب سے بڑی بہو کو ہاسپٹل شفٹ کیا گیا۔ جیسے ہی ہاسپٹل شفٹ کیا تو سب سے پہلے جب اس کو ہوش آئی، آنکھ کھولی اور اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ میں آپ کی ماں سے معافی مانگنا چاہتی ہوں۔ شوہر پوچھنے لگا کیا ہوا؟ میں نے آپ کی ماں کے ساتھ بہت غلط کیا، میں نے ان کا خیال نہیں رکھا، میں نے ان کو دھتکارا، جب کوئی بات کرتی میں ڈینائی کر دیتی، یعنی میں ان کی بات مانتی نہ، اپنی منوانے کی کوشش کرتی، اور پھر آخر میں کیا ہوا کہ میں نے آپ کی ماں کو جب ہاتھ سے پکڑ کر کھینچ کر گھر کے باہر بٹھا دیا کہ بیٹھی رہے یہاں پر، ہم نے ان کو نہیں پکڑنا، یہیں پر ان کی جان نکل جائے گی۔ پھر وہی ہوا کہ جب میں اندر آئی تو پریشر کوکر پھٹ گیا۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی لاٹھی کیسی بے آواز ہے کہ اس بوڑھی خاتون پر یہ بہویں ظلم کرتی رہیں، وہ خاموش رہی، اپنے کسی بیٹے کو بتایا، اس لیے نہیں کہ میرے بیٹوں کا گھر نہ ٹوٹ جائے۔ ہاں، اگر کبھی کبھار کسی ایک بیٹے کے ساتھ کوئی بات کرنے کی کوشش کی بھی تو بیٹوں نے بھی آگے سے رن مریدی میں سارے ریکارڈ توڑ دیے۔ جناب علی، اس سب سے بڑی بہو نے اپنی ساس سے معافی مانگی، گھر آئی اور آ کر کہا کہ ماں جی مجھے معاف کر دیجیے گا، آپ بڑھاپے میں ہیں، آپ کی زندگی کا نہیں معلوم، لیکن مجھے نصیحت مل چکی ہے، مجھے سزا مل چکی ہے، مجھے معاف کر دیں۔ اللہ سے دعا کرے کہ روز محشر اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے۔ اب جب بڑی بہو کے ساتھ جو بھی ہوا، پانچوں بہوؤں نے جناب علی عبرت پکڑی اور پھر اپنی ساس کے پاؤں پکڑ کر گر گڑا کر معافی مانگی کہ اماں جی ہم بھی آپ کے ساتھ غلط کرتے رہے، ہم بڑی کے پیچھے لگ کر جو کچھ کرتے رہے، آپ ہمیں بھی معاف کر دیجیے گا، خدا نہ خواستہ ایسا ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، ہم نے جو بھی کیا اتنا غلط کیا کہ جیتے جی ہم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے انتقام دیکھ لیا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس بڑی بہو کو جیتے جی بتا دیا، سزا مل گئی کہ تم اپنی ساس کے ساتھ جو کر رہی تھی وہ سراسر غلط ہے، اور ایک اکیلے تمہاری وجہ سے پورے گھر کا نظام خراب ہو چکا ہے، اور ایک اکیلی تمہاری وجہ سے بقیہ 5 بہویں بھی تمہاری راہ پر چل کر اس بوڑھی خاتون کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تاکہ یہ اس بوڑھی خاتون کا خاتمہ ہو، گھر میں نہ اس کا کوئی دوائی دارو، کوئی اس کی خدمت کرنی پڑے، صبح اٹھ کر نہ اس کو ناشتہ بنا کر دینا پڑے۔ یہ وہ چیزیں تھی جن چیزوں سے وہ ساری بہویں تنگ آ چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جس گھر میں بھی بیاہ کر جائیں کوشش کریں خدمت کریں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خدمت آپ پر فرض نہیں ہے، شوہر کی خدمت فرض ہے، ساس سسر کی خدمت فرض نہیں ہے، لیکن ایٹ لیسٹ یہ سوچ کر لیں کہ آج اگر میں اپنی ساس اور سسر کی خدمت کروں گی، کل کو آنے والی میری بہو بھی میری خدمت کرے گی، کیونکہ دنیا مکافات عمل ہے، جو بیج بوئیں گے وہی بیج کاٹیں گے۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔